1 नवंबर से जो स्मॉल और मीडियम इंडस्ट्री है, इजाफी बिजली उसको हम अगली 30 जून तक 50% कम रेट पे बिजली देंगे। सारी इंडस्ट्री अगले 3 साल के लिए 25% कम रेट पे हम उनको इजाफी बिजली देंगे। सनती तरक्की के लिए पैकेज का ऐलान। 1 नवंबर 2020 से छोटी सनतों को इजाफी बिजली 50% कम रेट पर मिलेगी। छोटी और दरमियानी सनतों को बिजली नवंबर 2019 के रेट से 50% कम पर मिलेगी। तमाम सनतों को 3 साल तक 25% कम रेट पर बिजली फराहम की जाएगी और कोई पीक ओवर नहीं होगा। मुल्क लॉकडाउन का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। सनतें और कारोबार बंद नहीं करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। 2025 तक बिजली की पैदावार 30% बढ़ जाएगी। 2030 तक 18,000 मेगावाट बिजली हासिल होगी। उमर अयूब की ब्रीफिंग। मुश्किल फैसलों से मईशत को इस्तेहकाम दिया, कोई सप्लीमेंट्री बजट नहीं दिया। हफीज शेख की प्रेस कॉन्फ्रेंस। हमारी कोशिश है रोजगार के मौके पैदा हों, चाहते हैं मईशत का पहिया 24 घंटे चले। वजीर मनसूबाबंदी असद उमर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। हमाद अजहर कहते हैं माजी के महंगे मुआहदों के बायस सनत की पैदावारी लाखत बढ़ गई। IMF प्रोग्राम गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार। आलमी मालियाती इदारे का पाकिस्तानी अवाम पर टैक्सों का इजाफी बोझ डालने का मुतालबा। हुकूमत का फौरी तौर पर बिजली महंगी और टैक्सों का बोझ डालने से इनकार। तर्जुमान IMF ट्रीसा सांचान का कहना है कि कोशिश करने का दूसरा जायजा कामयाबी से मुकम्मल हो जाए। मज़ार कायद बेहुरमती केस में मरियम नवाज मफरूर करार। इस्तगासा का पुलिस चलान पर एतराज। मुद्दई मुकदमे से कई बार राब्ता करने की कोशिश की लेकिन बयान रिकॉर्ड नहीं कराया। सरकारी बुकला ने अदालती हुक्मनामे से मुतल्लिक खिलाफी बयान अदालत में जमा करा दिया। पार्लियामेंट हमला केस में वज़ीर आज़म इमरान खान जबरदस्ती बरी हुए। प्रोसिक्यूशन 6 बरस कहां सोई रही। चीफ जस्टिस नोटिस लें। PDM का लाहौर का जलसा रेफरेंडम साबित होगा। लीगी रहनुमा राना सनाउल्लाह का दावा। राना सनाउल्लाह आमदन से ज्यादा सजाद केस में 10 नवंबर को नैब लाहौर में तलब। लाहौर एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ फैमिली के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस का तहरीरी हुक्म जारी कर दिया। नुसरत शहबाज की हाजिरी मुआफी की दरख्वास्त मुस्तरद। इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई शुरू की जाए। मैंने एक चीज़ क्लैरिफाई कर दी कि मैंने इस गवर्नमेंट के बारे में, इनके वज़रा के बारे में बात की थी। उसके बाद मुझे अब वजाहत देने की ज़रूरत नहीं है। जो कहना था कह दिया और जो कहा सच कहा। इतना मत उकसाओ कि कोई और ऐसी बात हो जाए। लीगी रहनुमा एयाज सादिक का दबंग ऐलान। वज़ीर आज़म पर इल्जाम आयद करते हुए कहा 2002 से इलेक्शन जीत रहा हूँ, ऐसा इल्जाम लगे तो ऐसा ही जवाब आएगा। इमरान खान 2 बार हार का जातियात पर उतर आए। उधर मामले खसूसी शहबाज गिल का भी फौरी रद्द अमल। बोले मसला जातियात का नहीं, लूटे गए माल और मुल्क दुश्मन बयानात का है। पंजाब के साबिक वजीर इत्तलात फैजुल हसन चौहान को जेल खानाजात का इजाफी चार्ज मिल गया। फैजुल हसन चौहान ने चार्ज संभालते ही शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज को कोल्ड लखपत जेल में दी जाने वाली सहूलियात की तफसीलात तलब कर ली। वजीर जेल खानाजात कहते हैं पंजाब की जेलों से VIP कल्चर का खात्मा अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर आला पंजाब से मामले खसूसी इत्तलात फिरदौस आशिक अवान की मुलाकात। कौमी इदारों के खिलाफ चलाई जाने वाली मुहिम की शदीद मजम्मत। वज़ीर आला की फिरदौस आशिक अवान को वज़ीर आज़म के बयानिए को उजागर करने की हिदायत। मगरिब समझ ले, आज़ादी इजहार की आड़ में मज़मूम हरकतें बर्दाश्त नहीं करेंगे। वज़ीर आला पंजाब का हर साल रबीउल अव्वल में हफ्ता शान रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाने का ऐलान। कहा सूबे में सरकारी सतह पर तकरीबात मुनक्किद होंगी। 50 करोड़ रुपए के रहमतुल आलमीन वज़ाइफ का इजरा कर रहे हैं।
ہم گلگت صوبہ بھی بنوائیں گے اور سہولتیں بھی دیں گے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا کہنا ہے گلگت بلتستان میں صرف الیکشن نہیں نوجوانوں کے مستقبل کا سوال ہے. گلگت بلتستان کو بھوک غربت اور بے روزگاری سے آزادی دلائیں گے. کیا سندھ میں دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں؟ پیپلز پارٹی کے ایم این ایز اور ایم پی ایز ارب پتی عوام غریب سے غریب تر ہونے لگے. بلاول صاحب خدارہ گلگت بلتستان کو سندھ کے خواب نہ دکھائے. رہنما پی ٹی آئی خرم شیر زمان کا مطالبہ. کورونا کے پھیلاؤ کی روک تھام حکومت کا بڑا امتحان. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس. سیاسی اور معاشی صورتحال سمیت کورونا ایس او پیز پر غور. ٹاسک فورس ری اسٹرکچرنگ کفایت شعاری سے متعلق بریفنگ. فیٹ اپ کی 27 میں سے 21 سفارشات پر عمل درآمد مکمل ہو گیا. 6 پر پیش رفت جاری. نفرت پر مبنی تقاریر کی عالمی سطح پر حوصلہ شکنی ہونی چاہیے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی پریس کانفرنس. کسی بھی شہری کا نام ای سی ایل میں ڈالنے سے 7 روز پہلے اس کو اطلاع دی جائے گی. قائمہ کمیٹی قانون کی منظوری. قومی اسمبلی کی عمارت کو کورونا کے باعث 3 دن کے لیے بند کرنے کا فیصلہ. خیبر پختونخوا کے تعلیمی اداروں میں کورونا بے لگام. مزید 52 ملازمین متاثر. وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے بین الصوبائی وزرائے تعلیم اجلاس میں 5 نومبر کو طلب کر لیا. کورونا سے مزید 14 افراد جاں بحق. 1167 نئے کیسز رپورٹ. پشاور ہائی کورٹ کے بی آر ٹی روٹ کے ساتھ پبلک ٹرانسپورٹ پر پابندی کے خلاف کیس میں ریمارک. ڈی جی پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی اور چیف ایگزیکٹو ٹرانس پشاور کل طلب. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ. لاہور ہائی کورٹ کا پیٹرولیم کمیشن کو تحقیقات 2 دسمبر تک مکمل کرنے کا حکم. آئندہ سماعت پر تحقیقات مکمل نہ ہوئی تو عدالت خود تحقیقات کرائے گی. چیف جسٹس محمد قاسم خان کے ریمارکس. نیا پاکستان کے نام کے استعمال سے حکومت کو روکا جائے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر درخواست پر وفاق کو نوٹس جاری. وزیر اعظم کے پرنسپل سیکرٹری قانون اطلاعات اور چیئرمین پیمرا سے 24 نومبر کو جواب طلب. سندھ کی طرح پنجاب میں بھی گندم کا ریٹ 2000 روپے فی من مقرر کیا جائے. پاکستان اتحاد کا لاہور میں ٹھوکر نیاز بیگ پر دھرنا. مظاہرین کی مطالبات کی منظوری تک احتجاج جاری رکھنے کی دھمکی. کوئٹہ میں نان بھائیوں کی ہڑتال. 12 روز بعد ختم. تندور کھل گئے. 250 گرام روٹی کی قیمت 20 روپے مقرر. نوٹیفیکیشن جاری. 20 روپے سے زائد وصول کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی. ٹرمپ اور جو بائیڈن میں زور کا جوڑ. امریکی صدارتی انتخابات کا پہلا نتیجہ آ گیا. نیو ہیمپشائر کے گاؤں ڈیکسول لاج سے جو بائیڈن نے تمام 5 ووٹ حاصل کر لیے. امریکہ میں 10 کروڑ سے زیادہ افراد نے پولنگ کے آغاز سے پہلے ہی ووٹ کاسٹ کر دیے.